अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सरदार नज़ीर और आप देख रहे हैं नज़ीर टीवी। दोस्तों, आज दुनिया भर में एक ऐसा तबका पैदा हो चुका है जो कुल्लम कुल्ला अल्लाह के निज़ाम को चैलेंज कर रहा है। और इस तबके से ताल्लुक रखने वाले मर्द अपने मर्द होने पर और औरतें अपने औरतें होने पर नाला है। और साइंस की तरक्की उनके नापाक अज़ाइम की तकमील में सहूलतकार बन चुकी है। आज तब्दीली जिन्स दुनिया भर में फैशन बन चुका है और दुनिया भर के इस फैशन के गर्विदा लोग मर्द से औरत और औरत से मर्द बनने के जरिए अपनी नामुराद जिनसी तस्कीन में मुब्तला है। और हर आने वाले दिन के साथ कुदरत से टकराव का ये गलत जज्बा बढ़ता चला जा रहा है। बल्कि अब तो कलमा तैयबा के नाम पर बनने वाले पाकिस्तान में भी इस संगीन और दुनियावी और दीनी मकासद पर मुश्तमिल अमल को आसान बना दिया है। और एक ऐसा कानून पास हो चुका है जिसके मुताबिक जिन्स का तब्दील करना कोई मसला नहीं रहा। और उसके सबब पाकिस्तान में हमजिन्स परस्ती को काफी फरोग मिल रहा है। आज की वीडियो में हम इसी कानून के बारे में बात करेंगे और ये भी जानेंगे कि इस कानून के तहत कैसे लोगों को हमजिन्स परस्त बनाया जाता है। दोस्तों, अगर तारीख का मुताला किया जाए तो हमजिन्स परस्ती के फाल की वजह से पहले कौमों पर भी अल्लाह का अजाब नाजिल हो चुका है। दोस्तों, कौम लूत पर अल्लाह का अजाब इसी फाल की वजह से नाजिल हुआ था, जहां पर मर्द मर्द के साथ और औरत औरत के साथ बदफाली करते थे। दोस्तों, 1973 के आईन में वाज़ी है कि कुरान और सुन्नत से मुतसादिम कोई भी कानून नहीं बनेगा। मगर अफसोस के पिछली 7 दुहाइयों से इस पर अमल दरामद नहीं हो रहा। बदकिस्मती से रोज अव्वल से इस मुल्क की कानून साज असम्बली की अक्सरियत मगरिब परस्ती में हद से गुजर जाती है। मगर पिछले 3 वर्षों में यहाँ पार्लियामेंट हाउस को बिलडोज करके किस तरीके से कानून साजी हो रही है उसकी मिसाल नहीं मिलती। अभी चंद रोज कबल ऐसे ही ट्रांसजेंडर का कानून पास किया गया है, जिसके मुताबिक कोई भी मर्द या औरत अपनी मर्जी के मुताबिक नादरा के रिकॉर्ड में अपने जिन्स को तब्दील कर सकता है। दोस्तों, ये बिल बज़ाहिर तो ख्वाजा सरा के हुकूक के लिए बनाया गया है, लेकिन इसका फायदा हमजिन्स परस्त उठा रहे हैं। और इस कानून के मुताबिक अब कोई भी मर्द नादरा में जाकर कहे कि मुझ में औरतों वाले एहसास जन्म ले रहे हैं, लिहाजा शनाख्ती कार्ड के जिन्स के खाने में मुझे औरत लिखा जाए। और बिल्कुल इसी तरह अगर कोई भी बच्चों वाली माँ ये दावा करे कि अब मेरे अंदर मर्दों वाले एहसास पैदा हो गए, लिहाजा जिन्स के खाने में मुझे मर्द लिखा जाए, तो इस कानून के तहत नादरा बिना किसी मेडिकल रिपोर्ट और चेकअप के औरत को मर्द और मर्द को औरत लिख सकता है। इसके बाद मर्द को क्योंकि शनाख्ती कार्ड पर औरत लिख दिया गया है, लिहाजा उसे कानूनी तौर पर मुकम्मल आज़ादी है वो किसी मर्द से शादी करे। और इसी तरह जिस औरत के शनाख्ती कार्ड में मर्द लिख दिया गया है तो कानूनी तौर पर किसी भी औरत से शादी कर सकती है। यानी अब इस तरह मर्द की शादी मर्द और औरत की शादी औरत से हो सकती है और कानूनी तौर पर उन्हें तहफ़्फ़ुज़ भी हासिल है। 2018 से अब तक कितने लोगों ने इस कानून से फायदा उठाया है, इस हवाले से सेनेट में जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद खान में वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद से सवाल किया कि जुलाई 2018 से 2021 तक नादरा को जिन्स तब्दीली के सर्टिफिकेट की अजरा के लिए मिलने वाली दरख्वास्तों की कुल तादाद बताए और साथ ये भी बताया जाए कि दरख्वास्त देने वालों की मौजूदा जिन्स क्या थी और वो इसे तब्दील करके क्या लिखवाना चाहते हैं। जिस पर वजारत दाखिला ने जवाब जमा कराते हुए बताया कि हमारे आदाद और शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 3 सालों में नादरा को जिन्स तब्दीली की 28,723 दरख्वास्तें मौसूल हुई, जिन पर अमल दरामद किया गया। और उनमें से सबसे ज्यादा 16,530 दरख्वास्त मर्द से औरत तब्दील करने और 15,154 दरख्वास्तें खातून से मर्द में तब्दील करवाने की मौसूल हुई। इस सारी सूरत-ए-हाल में अच्छी बात यह है कि हमारे उलमा हजरात इस बात पर मुत्तफिक है कि किसी मर्द या औरत का अपने जिन्स के बजरिए ऑपरेशन तब्दील कर देना नाजायज अमल है और ये अल्लाह ताला की खलकत और बनावट को बदलना, फितरत से बगावत, मजमून और शैतानी हरकत का इर्तिका और तख्लीक इलाही को चैलेंज करना है, क्योंकि शरीयत इस्लामिया में इसकी इजाजत नहीं। जबकि कुरान करीम की सूरह रूम की आयत नंबर 30 में इरशाद बारी ताला है कि अल्लाह की फितरत पर कायम रहो जिस पर अल्लाह ने लोगों को पैदा किया, उसकी खलकत में कोई तब्दीली नहीं। इसके अलावा हदीस पाक में है कि अल्लाह ताला ने खलकत में तब्दीली करने वाली औरतों पर लानत फरमाई है। लिहाजा जब औरतों को मर्दों के साथ या मर्दों को औरतों के साथ मुशाबहत करना नाजायज और ममनून है,
تو جنس کو تبدیل کرنا کبیرہ گناہ کرنے والا عمل ہے، اور یقیناً ایسے ناجائز اقدامات کی اجازت انسانوں میں حیوانیت اور درندگی کا دروازہ کھول دے گی۔ یہ بات واضح ہے، تبدیلی جنس کسی مرض کا علاج، ضرورت اور داخلی دباؤ میں طبی میلان نہیں، بلکہ فطرت الہی سے ہٹ کر دوسرے راستے سے اپنی جنسی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے نیا ڈھونگ ہے، جس کا ارتکاب کرنا سراسر گمراہی اور حد سے تجاوز ہے۔ اور پتہ نہیں جنس تبدیل کرنے والا شخص نہ جانے کتنے جرائم کا ارتکاب کرتا ہے اور اپنی جنسی تسکین کی خاطر کتنے احکام خداوندی کو توڑتا ہے۔ بے شک تبدیلی جنس تخلیق الہی کو بدلنا ہے، جس کو شیطانی زندگی اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے لعنت اور دنیا اور آخرت میں خسارے سے تعبیر کیا گیا ہے۔ پیارے دوستو، یہی وہ وجوہات ہیں جن کے بنا پر عام مسلمان، مذہبی تنظیمات اور سیاسی جماعتیں جنسی تبدیل کے ملک کے قانون میں ہم جنس پرستی کی حوصلہ افزائی کا باعث بن رہے ہیں۔ دوستو، بھارت میں جنس پرستی اتنا آسان کام نہیں جتنے کلمہ طیبہ کے نام پر بننے والے اسلام کے قلعے پاکستان میں بنا دیا گیا ہے۔ بھارت میں اگر کوئی جنس تبدیلی کی درخواست دیتا ہے تو اس کا میڈیکل ایگزامینیشن کے لیے باقاعدہ طبی ماہرین کا ایک بورڈ بنتا ہے، جو میڈیکل چیک اپ کے بعد فیصلہ کرتا ہے کہ آیا درخواست گزار کا دعویٰ ٹھیک ہے یا نہیں۔ لیکن پاکستان جیسے اسلامی ملک میں اس کی کوئی قید نہیں، اور یہ چور دروازہ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ہم جنس پرستوں کے لیے چھوڑا گیا ہے۔ یہ قانون ہم جنس پرستی کی لعنت میں مبتلا گیز اور لیسبین کی ریاست میں موجود سرپرستوں کے خلاف ورزی اور روشن خیالی کے آڑ میں ہم جنس پرستی کی فروغ کی ایک کوشش ہے۔ یہ سب کچھ کلمہ طیبہ کے نام پر بننے والے ہمارے پاکستان میں ہو رہا ہے، مگر ریاست مدینہ کے دعوے دار اس کے ترجمان بنے بیٹھے ہیں۔ اس قانون کو ملک کے نام اور دانشور اور معروف اسکالر اوریا مقبول جان نے بھی عدالت میں اس قانون کو چیلنج کر رکھا تھا، جبکہ سینیٹ میں اس قانون میں ترمیم کے حوالے سے ایک ایسا مسودہ قانون بھی پیش کیا جا چکا ہے جس کے ذریعے شہریوں کے لیے جنس کی تبدیلی کے عمل کو مشکل بنانا مقصود ہے، کیونکہ یہ مطالبہ ہر ذی شعور مسلمان کا ہے کہ کسی بھی شہری کو جنس کی تبدیلی کی اجازت دینے کے لیے علاقائی طبی بورڈ قائم کیا جائے اور پھر 100% شواہد اور ماہرین کی رائے کی بنیاد پر نادرہ جنس کی تبدیلی پر عمل کرے۔ کسی بھی پاکستانی کو غیر واضح صنفی تقسیم کی نفسیاتی مسائل کی بنیاد پر جنسی اعضاء کی سرجری کی صورت میں اس کے نئے سرے سے قائم کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن دوستو، حق تو یہ بنتا ہے کہ اس قانون میں ترمیم نہیں بلکہ اسے سرے سے ہی ختم ہو جانا چاہیے، کیونکہ پاکستان میں کسی ایسے قانون کی اجازت نہیں دی جا سکتی جو قرآن اور سنت کے خلاف ہو۔ اس کام کے لیے تمام محب وطن سیاسی اور مذہبی جماعتوں کو متحد ہونا پڑے گا، اور پارلیمنٹ کے اندر ہی نہیں بلکہ پارلیمنٹ کے باہر اس کے خلاف جدوجہد کرنی پڑے گی، کیونکہ یہ قانون کسی خاص ایجنڈے کا نقطہ آغاز معلوم ہوتا ہے، بلکہ اس کو قانون کہنا ہی قانون کی توہین ہے، کیونکہ اس کا مقصد معاشرے میں بے-روی اور بے-حیائی کے فروغ کے لیے ہم جنس پرستی کا لائسنس دینا ہے۔ پاکستان کے اسلام پسند عوام کو دین سے دور کرنا اور ریاست کو سیکولر بنانے کے لیے اسی قسم کے منصوبے بنائے گئے تاکہ مسلمانان پاکستان کے دل کے اندر سے اسلام دین کی محبت نکل جائے اور باطل قوتوں کو یہاں کھل کر کھیلنے کا موقع دیا جائے۔ پاکستان میں ہم جنس پرستی کو مد نظر رکھتے ہوئے بعض ذرائع کے مطابق غیر فطری خواہش کو پورا کرنے کے لیے شہر قائد میں کئی عوامی مقامات اور پوش علاقوں میں جگہ مختص ہے، جہاں رات میں ان مقامات پر غیر فطری خواہش کو پورا کرنے کے لیے شہر بھر سے ہم جنس پرست جمع ہوتے ہیں، جبکہ پوش علاقوں میں تو باقاعدہ ہم جنس پرستوں کی پارٹی کا انعقاد بھی کیا جاتا ہے۔ دوستو، ذرائع کا کہنا ہے کہ ہم جنس پرست افراد کا عام لوگوں تک پہنچنے کے لیے ہجڑوں کا استعمال کرتے ہیں اور روایتی طریقہ کار کے علاوہ سوشل میڈیا کا استعمال بھی کر رہے ہیں۔ تنظیم کے ممبران غریب طبقے سے تعلق رکھنے والے شوقین افراد کی غیر اخلاقی ویڈیو بناتے ہیں اور پکا ہونے کے بعد انہیں مستقل ممبر بنا لیا جاتا ہے، اور اس کام کے لیے مقامی انتظامیہ ان کی سرپرستی کرتی ہے، جبکہ شہر قائد میں ان کی تنظیم کے ممبران ہزاروں تک پہنچ چکے ہیں۔ دوستو، دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قسم کے خبیث فعل سے ہر مسلمان مرد عورت کو محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔